मसीह यीशु के पाक और जलाली नाम में आप सब सलाम की हो। मेरा नाम पास्टर BN रियास है और आज खुदा के फजल से हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं चौथे कलमे के साथ। खुदा के मुकद्दस और प्यारे कलाम इस तरह लिखा है। मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखा हुआ अंजीली बयान और उसका 27वां बाब 45वीं आयत से 46वीं आयत तक, और दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा। और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज़ से चिल्लाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। मेरे सीसो, ये चौथा कलमा है जो खुदा यीशु मसीह ने सलीब पर अदा किया। खुदा यीशु मसीह को बरोज़ जुमा तकरीबन 9 बजे के करीब सलीब पर चढ़ाया गया था, और पहले 3 जो घंटे हैं जो दूसरा पहर कहलाता है, यानी 9 से 12 बजे तक खुदा यीशु मसीह ने 3 कलिमात जो हैं वो सलीब के ऊपर अदा किए। और ये चौथा कलमा है जो खुदा यीशु मसीह ने तीसरे पहर के आगाज़ में इसको अदा किया। हम देखते हैं कि 9 से 12 बजे तक खुदा यीशु मसीह ने जो 3 कलिमात अदा किए, उनके बाद ये जो चौथा कलमा है ये कफ़ारे का कलमा है जो खुदा यीशु मसीह ने सलीब पर अदा किया। और हम देखते हैं कि चौथा कलमा वो है जिस मकसद के लिए खुदा ने अपने बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह को ज़मीन पर भेजा था, यानी कफ़ारा के लिए। ये सबसे अजीम कलमा है। और हम देखते हैं कि जैसे ही तीसरे पहर का आगाज़ होता है, यानी 12 बजे से 3 बजे तक का जो पहर है, तो सूरज इस वक्त बड़ी आबोताब के साथ चमक रहा था। लेकिन अचानक क्या होता है कि सूरज की रोशनी एकदम से चली जाती है और उस मुल्क के अंदर अंधेरा छा जाता है, जैसा कि हम मुकद्दस लूका की मार्फत पढ़ते हैं। और जब हम इस बात को देखते हैं कि सूरज की रोशनी चली गई है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ एक मुल्क के अंदर अंधेरा हुआ है, बल्कि इसका मतलब ये हुआ कि जहाँ जहाँ भी सूरज था, यानी कुछ मुल्कों के अंदर ऑलरेडी रात थी और कुछ मुल्कों के अंदर सूरज की रोशनी थी। और जहाँ जहाँ सूरज की रोशनी थी, जिन जिन मुल्कों के अंदर सूरज की रोशनी थी, वहाँ वहाँ पर सूरज की रोशनी जाती रही। इसका मतलब है कि तारीकी जो थी ये आलमगीर बन गई थी, यानी हर जगह तारीकी छा गई थी। कुछ रात ऑलरेडी थी और जहाँ जहाँ रोशनी थी वहाँ भी सूरज की रोशनी, जहाँ जहाँ रोशनी थी सूरज की रोशनी चली। और इस तरह करके हर जगह पर पूरी दुनिया के अंदर अंधेरा छा गया था। अंधेरा छाए जाने की वजह क्या है? क्यों दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक अंधेरा छा गया? अंधेरा जाहिर करता है गुनाह को और अदालत को, यानी कि खुदा गुनाहों की अदालत करने की चाह रहा है। और वो सारी अदालत यीशु मसीह जो सलीब पर है उसकी बदौलत की जा रही है। यानी खुदा एक चीज़ की अदालत करता है और वो चीज़ गुनाह है। और चूंकि सारी दुनिया का गुनाह यीशु मसीह के ऊपर था और सारी दुनिया का कफ़ारा होने जा रहा है, इसलिए सारी दुनिया के ऊपर अंधेरा छा गया ताकि सारी दुनिया का कफ़ारा हो सके। और यीशु मसीह इन 3 घंटों में जो अंधेरा रहा, इसके बारे में मुख्तलिफ आरा हैं, लेकिन हम देखते हैं कि ये अंधेरा जो है, ये तारीकी जो है, ये खुदा की अदालत को ज़ाहिर करती है। जैसा कि अगर मुकाशफा की किताब को अगर आप पढ़ते हैं, 6 बाब में अगर आप पढ़ते हैं, तो वहाँ पर भी अंधेरा जो है वो अदालत को ज़ाहिर करता है। लिहाजा गुनाहों की सज़ा देना
خدا قادر مطلق کے ہاتھ میں ہے اور وہ ضرور انسان کو گناہوں کی سزا دیتا ہے۔ لہٰذا یسوع مسیح نے چونکہ ساری دنیا کے گناہ اپنے اوپر لیے تھے، اس لیے اب ساری دنیا کی عدالت جو ہے وہ صلیب پر ہو رہی ہے، اور یسوع مسیح کے اوپر جو ساری دنیا کا گناہ ہے وہ ڈال دیا گیا ہے، اور اس کی سزا جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح برداشت کر رہے ہیں۔ یہ سزا صرف جسمانی نہیں بلکہ روحانی بھی ہے، جیسے کہ بدن کے اوپر بھی جو ہے گناہوں کی سزا ہوئی اور بدن کو مارا پیٹا گیا، اور جان بھی جو ہے قربان ہوئی، جس کا مطلب ہے خون بہایا گیا، اور روحانی اعتبار میں بھی ایک سزا ہوئی ہے، یعنی روح، جان اور بدن تینوں چیزوں کا کفارہ ہوا ہے۔ اور یہی سبب تھا کہ خداوند یسوع مسیح تیسرے پہر کے قریب جب خداوند یسوع مسیح چلا اٹھے، کیونکہ اندھیرا چھایا ہوا تھا، اور خدا نے اپنے بیٹے کی عدالت کی، اور یسوع مسیح نے جب یہ بلند آواز سے پکارا، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ اس سے پہلے کبھی بھی خداوند یسوع مسیح نے خدا کو خدا کے طور پر نہیں پکارا، بلکہ ہمیشہ باپ کے طور پر پکارا۔ لیکن اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ صلیب کے اوپر خداوند یسوع مسیح نے خدا کہہ کر خدا کو مخاطب کیا کہ اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ یہ زبور 22 کی پہلی آیت ہے جو یسوع مسیح کے تعلق سے نبوتی کلام لکھا ہوا تھا، اور یسوع مسیح اس کلام کو اپنے لیے صلیب پر بولتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح نے یہ پکارا، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا، اس کا مطلب ہے کہ خدا قادر مطلق باپ نے اسے باپ کی حیثیت سے نہیں چھوڑا، بلکہ خدا کی حیثیت سے چھوڑا، کیونکہ خدا جو ہے وہ عدالت کرتا ہے، اور خدا نے عدالت کی اپنے بیٹے یسوع مسیح کی، کیونکہ اس نے ساری دنیا کے گناہوں کو اپنے اوپر لے لیا۔ چھوڑنے کی وجہ کیا ہے؟ چھوڑنے کی وجہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح، جس کو خدا نے ازلی برا کے طور پر اپنے ارادوں میں پہلے سے ہی قربان کر کے رکھا ہوا تھا، اس لیے چھوڑ دینے کی وجہ یہ ہے کہ انسان کی سزا جو ہے وہ ایک انسان ہی برداشت کرے، اس لیے خدا نے اسے چھوڑا تاکہ یسوع مسیح جس مقصد کے لیے زمین پر آئے تھے وہ مقصد پورا ہو سکے، اور یسوع مسیح اکیلے ہی اس سزا کو برداشت کریں، اور خدا نے اسے چھوڑ دیا۔ چھوڑنے کی وجہ یہی تھی کہ اس کے اوپر ساری دنیا کے گناہ تھے۔ چھوڑنے کی وجہ یہ بھی تھی کیونکہ خداوند یسوع مسیح نجات دہندہ تھے ساری دنیا کے، اور وہ گناہوں کے لیے قربان ہونے کے لیے آئے تھے، اور انسان کے طور پر یسوع مسیح کو اپنے آپ کو پیش کرنا تھا اور قربان ہونا تھا، تاکہ جو باغ عدن سے بچھڑا ہوا انسان ہے وہ دوبارہ سے بحال ہو سکے اور خدا کی بادشاہی میں دوبارہ سے داخل ہو سکے۔ گاڈ بلیس یو۔